पाकिस्तान के दायरा हुकूमत इस्लामाबाद में एक हसीन शाम उतरी थी। सूरज गुरूब होने के मराहल तय करता आसमान पर शफक के रंग बिखेरता मानो आसूदगी से मुस्कुराते खैरबाद कह रहा था। और इस हसीन शाम से लुत्फ उठाता नौजवानों का एक टोला मारगला हिल्स के नज़दीक मौजूद उस ओपन रेस्टोरेंट में बैठा आपस में खुशगपियों में मसरूफ था। जामी शलवार कमीज में मलबूस दुपट्टा सीने पर अच्छी तरह फैलाए विशाल खान अपने भूरे बालों का कुछ हिस्सा कैचन में मुक़ीद करती, बाकी बाल पुश्त पर खुले छोड़े अपने सामने मौजूद केक को जगमगाती आंखों से देख रही थी। आज उसकी सालगिरह थी और उसके तमाम कज़न उसका ये दिन यादगार बनाने के वास्ते उसे नत नए सरप्राइजेस से पुरजोश कर चुके थे। और इन सरप्राइजेस में ये डिनर भी शामिल था। कबल इसके कि वो केक काटती, उसकी निगाह गैर दानिस्ता तौर पर एक जानिब उठी और वहीं ठहर गई। उसकी आंखों में मौजूद अलविही चमक मानी पड़ी, गुलाबी लबों पर बिखरी हसीन मुस्कान भी सिमटती चली गई। सामने नजर आता मंजर उसके लिए था इस कदर गैर मुतवक्का। विशाल, क्या हुआ? केक कट करो। विशाल की कजन निर्मा उसे यूं स्टिल देखकर मुखातिब कर बैठी। विशाल उस आवाज पर होश में लौटती उस मंजर से नजरें चुरा के जहां उसका कजन अरहम खान एक लड़की का हाथ थामे से बातों में दुनिया मफीहा से बेगाना था। अनाबी लबों पर तबस्सुम का वजीरा था, जबकि अरहम खान की सब्ज आंखें इंतहाई मोहब्बत और वारफतगी से मुकाबिल मौजूद लड़की के चेहरे पर टिकी हुई थी। न जाने क्यों ये मंजर देखकर उसके दिल में चुभन सी उठी। कोई मंजर तीर के नेज़े की मानी तो उसके दिल पर आन लगा हो। मुझे क्या, ये उनकी जिंदगी है। वो किसी लड़की का हाथ थामे या उसे बाहों में भरे, मुझे खर्च नहीं होनी चाहिए। अपने सर झटकते हुए खुद को वावर करवा दी। अपने कजन्स के इसरार पर लबों पर जबरन मुस्कुराहट सजाए केक कट करने लगी। सबकी विशेष बुझे दिलों से कबूल करने के बाद वो कुर्सी की बुझ से टेक हटा गई। लाख खुद पर काबू पाया कि उस मंजर की जानिब ना देखा जाए, लेकिन उसकी तमाम कोशिशें रायगा गई। ना चाहते हुए उसकी तमाम हंसियात अरहम की जानिब मबसूल हुई और निगाहें गाहे बेगाहे उस पर उठ रही थी। दिल हर चीज से उचाट हुआ। उसे खुली फिजा में भी ऑक्सीजन की कमी महसूस हुई। ये क्या, तुम कुछ खा क्यों नहीं रही मिशाल? केक तो ट्राई करो। मिशाल की कजन निर्मा उसकी गायब दिमागी नोट करके उसे एक बार फिर से पुकार बैठी। निर्मा, क्या अरहम को आज का दिन याद नहीं था? न जाने किसी एहसास के तहत मिशाल ने यह सवाल पूछा। याद था उन्हें, लेकिन मेरे पूछने पर कि हम आज तुम्हें सरप्राइज देना चाहते हैं, वो भी हमें ज्वाइन करें। वो ये कहकर बात खत्म कर गया कि उनके पास तुम्हारे सरप्राइज के अलावा और भी जरूरी काम है। निर्मा उसके सवाल पर हैरान हुई, फिर कांधे उचकाए आम से लहजे में कहती मिशाल को दिल गिरफ्तार कर गई। मिशाल की स्याह आंखें लबालब नमकीन मोतियों से लबरेज हुई। अब मैं उनके लिए जरूरी होगी भी क्यों? उनकी जिंदगी में मुझसे ज्यादा अहमियत के हामिल अफराद मौजूद हैं। ज़ेरी लब बुड़बुड़ाती वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। यहाँ बैठना अब दुश्वार हुआ था। बचपन से अरहम की पहली तरजीह रही थी और उसका यूं उसकी ज़ात से ताल्लुक हो जाना उसे हद दर्जा नागवार गुजरा था। मुझे घर जाना है। एक आखिरी पूर्णम निगाह अपनी ज़ात में मगन अरहम पर डालती वो नरमार वहील और शीजा का जवाब सुने बिना 30 कदमों से आगे बढ़ती चलेगी। अकब में बैठे निर्मा उन तीनों के दरमियान नजरों का तबादला हुआ और फिर तीनों उसके पीछे लग गए। अपने कमरे में दाखिल होते मिशाल ने अपने कंधों पर लटका बैग बेड पर फेंका। दुपट्टा सीने से खींचते जमीन पोस करते वो ड्रेसिंग टेबल तक आते वहां मौजूद हर शय एक झटके से जमीन की नजर कर गई। वो मंजर भुला ही नहीं भूल रहा था जब उसने अरहम के हाथों में उस लड़की के हाथ कैद देखे थे। अरहम के लबों पर फैला तबस्सुम और निगाहों की वाफत की याद करते वो भर भर जली थी। आखिर कैसे कैसे वो मुझे इस कदर गैर जरूरी समझ सकता है? हल मेरी सालगिरह थी, उन्हें मेरे साथ वक्त गुजारना चाहिए था, बिल्कुल वैसे जैसे वो हमेशा गुजारते हैं। लेकिन वो हाथ में आने वाली हर शय उसकी अदाब का निशाना बनी हुई थी। फूली सांसों के दरमियान कहते उसने जुमला अधूरा छोड़ा था। अपने एहसासात उसे उलझन और मखमसी का शिकार कर गए थे। आखिर क्यों वो अरहम की हमरा उस लड़की को देखते इस कदर मुश्तइल हो चली थी? आखिर क्यों उसे अपना पूर झुलसता महसूस हुआ था? गहरी सांस भरती मिशाल एक नजर अपने ततर बतर हुए कमरे पर डालती बेड पर पुश्त के बल गिरते सफेद रिलिंग पर नजर जमा की। मुझे आखिर क्यों इस कदर बुरा लग रहा है? मैं क्यों जलकर खाक हो रही हूँ? ये एहसास, ये एक ऐसा एहसास है जो मेरे वजूद को गिर गया है। लड़की आखिर कौन थी जो मुझसे भी ज्यादा अहमियत की हामिल थी अरहम की जिंदगी में? उसका हाथ थामे से मोहब्बत पाश नजरों से दिख रही थी। उनकी वो नजरों में भुलाई नहीं भूल पा रही थी। क्या वो मुझसे अपने ठुकराए जाने का बदला ले रहे, या वाकई वो आगे बढ़ गए? और अगर वो आगे बढ़ भी गए हैं तो इस बात से मुझे
اپنا آپ خالی ہوتا کیوں محسوس ہو رہا ہے؟ اپنے دماغ میں مچلتی وہ تمام سوچیں وہ لبوں سے ادا کرتی، پلکوں کی باڑ توڑتے بہہ جانے والے آنسو اپنی ہاتھ کی پش سے صاف کر گئی۔ وہ اس بے نام احساس کے آگے بے بس ہو چکی تھی۔ یہ احساس جو بھی تھا اسے لمحہ بلمحہ ختم کر رہا تھا۔ نہیں، مجھے فرق نہیں پڑتا، وہ چاہے مجھ سے بدلا لیں یا اپنی زندگی میں آگے بڑھ جائے، مجھے قطعی فرق نہیں پڑتا۔ بس ذرا سی دل برداشت کی ہے۔ میں سالوں سے ان کی توجہ کا مرکز رہی ہوں، ان کی پہلی ترجیح رہی، انہوں نے ہر چیز پر مجھے فوقیت دی۔ یہی وجہ جو اب مجھے ان کا مجھ پر کسی اور کو فوقیت دینا برا لگا۔ ہاں یہی بات ہے، لیکن اگر وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کا یوں مجھ سے لا تعلق ہو جانا مجھے اذیت دے گا تو وہ غلطی ہے ان کی لا تعلقی مجھ پر رتی برابر اثر نہیں کرے گی۔ اس بے نام احساس کو ذرا سی دل گرفتگی کا نام دے گئی تھی۔ اس بات سے انسان کے وہ ایک روگ ہے جو دھیرے دھیرے اس پر حاوی ہوتا، اسے اپنے شکنجے میں جکڑ لے گا۔ خود کو کمزور سہارے دیتی وہ بیڈ سے اٹھتے واش روم کی جانب بڑھ گئی۔ مشال ارحم کی چچا زاد کزن تھی، جس کی والدہ بچپن میں ہی دارفانی سے کوچ کر گئی تھی اور والد صاحب بیرون ملک قیام وزیر تھے، اور یوں مشال کی ذمہ داری ارحم کی والدہ زرگوئی بیگم کے دامن میں ڈال دی گئی تھی، اور یہ ذمہ داری انہوں نے احسن طریقے سے نبھائی تھی۔ مشال جہاں زرگوئی بیگم دادا جان اپنے تایا مختار خان کی لاڈلی رہی تھی، اور اس کو سر پر چڑھانے والی، اس کی ہر ضد پر سر تسلیم خم کرنے والا، اس کی ہر خواہش کو حقیقت میں بدلنے والا ارحم خان تھا، جو مشال پر اپنا آپ تک نچھاور کرنے سے دریغ نہ برتتا، اور ارحم کا خود کو یہ فوقیت دینا، اسے ہر چیز سے اول رکھنا مشال کو ضدی اور خود سر بنا گیا تھا۔ اور ارحم کی توجہ، اس کی نرمی، اس کی فکر کو اپنا حق سمجھتی تھی اور بلا تردد اس حق کا استعمال بھی کرتی تھی، اس بات سے انجان کہ ارحم خان کے جذبات وقت کے ساتھ بدلتے چلے گئے تھے۔ اس کے دل میں مشال کے لیے ان جذبات نے رسائی حاصل کر لی تھی جو محبت نام سے پکارے جاتے تھے۔ 6 ماہ قبل یونیورسٹی کی پارکنگ میں گاڑی پارک کرتے ارحم انابی لبوں پر خوبصورت مسکان سجائے گاڑی سے باہر نکلا۔ سفید شلوار قمیض میں ملبوس بالوں کو جل کی مدد سے سلیقے سے سیٹ کیے ارحم خان جازب خودخال کا مالک وجیحہ مرد تھا، جو یونین میں قدم رکھتے ہی صنف مخالف کی توجہ کا مرکز بن بیٹھا تھا، لیکن اس کی تمام تر توجہ تو محض ایک وجود سے ہی منسلک تھی، جس سے آج وہ اظہار محبت کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ 2 دن کی انتھک محنت کے بعد وہ فارم ہاؤس کو مشال کی پسند سے سجاتے، آج اسے وہاں لے جاتے، اس سے اظہار محبت کرتے، اپنی زندگی میں شامل کرنے کی اجازت چاہتا تھا۔ اسی سبب آج وہ اسے بذات خود یونی لینے آیا تھا۔ سبز متنم آنکھیں چاروں جانب سفر کرتے مشال کو ڈھونڈتے چاہا تھا۔ جب اس کی نظریں راہداری میں پڑی، اس کی تلاش پر اختتام ہوئی۔ سیاہ اور سرخ امتزاج کی شلوار قمیض میں ملبوس مشال کو دیکھتے ارحم کی آنکھوں میں ٹھنڈک اتر آئی، لبوں پر مسکان نے بسیرا کیا جو جلد سمٹتی چلی گئی۔ مشال کے ہمراہ اس کی ہم عمر نوجوان کو دیکھ کر ارحم کی آنکھوں کی ٹھنڈک کھولن میں بدلی تھی۔ مشال اس نوجوان سے کسی بات پر کھل کھلا کر ہنسی، اور ارحم خان کو اپنا فشار خون بلند ہوتا محسوس ہوا، جو بڑی سختی سے کستے اس نے اپنے سینے میں چلتے تیش کے علاو پر قابو پانے کی سعی کی، لیکن اگلے پل اس نوجوان کو مشال کے بال چھوتے دیکھ وہ آپک ہوتے تیز تھک پڑتا، 20 قدموں کا فاصلہ 10 قدموں میں طے کرتا۔ آندھی طوفان بنا مشال تک آتے اس لڑکے کے چہرے پر زوردار وار کر گیا۔ مشال جو اس افطار کے لیے تیار نہ تھی، مارے صدمے اور بے یقینی سے چیخ بھی نہ پائی، جبکہ وہ لڑکا اب زمین پر گرا اپنا ٹوٹا جبڑا ہاتھ میں پڑتا کرا اٹھا۔ آئندہ اس لڑکی کے نزدیک آنے سے اور اس سے ہم کلام ہونے یا اس کے چھونے سے قبل اس وار کو یاد کر لینا۔ اس نوجوان کے وجود پر ٹھوکر مارتا ارحم کرایا۔ مشال کی آنکھیں تحیر سے آخری حد تک پھیلی اور ارحم کو پلٹتے اپنی جانب سرد نگاہوں سے دیکھتے پا کر وہ جی جان سے کانپی۔ ارحم حلق سے پھنسی پھنسی آواز برآمد ہوئی۔ ارحم اس کے نزدیک آتا، اس کی کلائی اپنی آہینی گرفت میں جکڑے، اس کی پکار نظر انداز کرتا اس کے لیے آگے بڑھتا چلا گیا۔ مشال نے وہاں موجود ہر شخص کی نگاہ خود پر ٹکی دیکھ لب بہم سختی سے پیچھے، وہاں موجود طلبہ سے معنی خیز نظروں سے دیکھتے آپس میں چند مکوئیوں میں مشغول ہوئے، اور مشال اپنے آپ کو یوں موضوع بنتا دیکھ سب کی اور ہتک کی شکار۔ ارحم چھوڑیے مجھے، ارحم، میں نے کہا چھوڑیے مجھے،
آپ مجھے تکلیف پہنچا رہے ہیں۔ یونی سے قدم باہر رکھتے مثال ارحم کو پارکنگ لاٹ کی جانب بڑھتا دیکھ اپنی کلائی اس کی آہنی گرفت سے نکالنے کی تگودت کرتے چیخی۔ جواباً ارحم اسے ایک جھٹکے سے اپنے روبرو کرتا، اس کی کلائی چھوڑے اس کے دونوں بازو اپنی گرفت میں لیتے اسے اپنے انتہائی نزدیک کر گیا، اس قدر نزدیک کہ دونوں کی سانسیں ایک دوسرے کے چہرے پر پڑتے ان کی جلد جلسانے لگی۔ مشال ارحم کی سبز آنکھوں میں آج پہلی بار سرد مہری اور تیز کا طوفان دیکھتے تھوک نکل گئی، بدن میں سنسناہٹ سی اتری۔ کیا ضرورت تھی ارحم آخر یوں تماشا لگانے کی؟ خوف سے دل تو زوروں سے دھڑکا تھا لیکن ظاہر نہ ہونے دیا۔ ارحم کے پتھریلے تاثرات سے سجے چہرے کی جانب دیکھتے وہ لہجے کو مضبوط بناتے بولی، اور اس کے لفظ ارحم کا ضبط ازما کے، وہ تمہارے بال چھو رہا تھا۔ انتہائی ضبط سے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، یہ عام سی بات ہے ارحم۔ مشال کی سمجھ سے بالتر تھا ارحم کا یہ شدت پسند انداز، لیکن میرے نزدیک یہ عام بات نہیں ہے مشال۔ آئندہ تم کسی غیر مرد کی ہمراہ ہنسنا تو دور، اس سے ہم کلام تک نہیں ہوگی۔ آج برداشت کر گیا ہوں، آئندہ نہیں کر پاؤں گا۔ ارحم سلگ اٹھا تھا اس کے لفظوں پر، مشال کے چہرے پر جھکتے خرایا، اور مشال کی اب بس ہو گئی تھی۔ آپ ہوتے کون ہیں مجھ پر روک ٹوک لگانے والے؟ یہ میری زندگی ہے ارحم، اس پر آپ کو اختیار حاصل نہیں۔ میری مرضی میں جس سے بھی ہنکلام ہوں، جس کی بھی سنگت میں مسکراؤں۔ مشال کی اب بس ہو گئی تھی، اس کی گرفت سے اپنا بازو آزاد کروانے کی صحیح کرتے ہوئے ترک کر بولی، لیکن اگلا لمحہ اس پر بھاری پڑا۔ ارحم اس کے بازو آزاد کرنے کے بجائے گرفت مضبوط کرتا اسے اپنے اس قدر نزدیک کر گیا کہ دونوں کی دھڑکنیں ایک درجے کے سینے میں بجنے لگی۔ اختیار حاصل ہے مجھے تمہاری زندگی پر، کیونکہ محبت کرتا ہوں میں تم سے ڈیمٹ، اور اپنی محبت کو لیتے میں حد سے زیادہ شدت پسند ہوں۔ اسے چھونا، اسے ہنسنا، اس کی محبت، اس کا دل، سب مجھ سے منسوب ہونا چاہیے۔ وہ جو چاند کی دھمکتی روشنی میں گھٹنوں کے بل بیٹھ کے اپنی محبت کا اظہار خوبصورتی سے کرنا چاہتا تھا، جنون کی آگ میں جلتا یوں کر گیا۔ شال کا وجود ساکن ہوا، دل زوروں سے دھڑکنے لگا، پھر معمول پر ترکنے لگا۔ وہ آنکھیں تحیر سے پھارے بنا پل کے چپکائے اسے یک تک کیوں دکھ رہی تھی، جیسے مانو اس کے لفظوں کو سمجھنے کی تگودت کر رہی ہو۔ کیا کہا؟ ذرا پھر سے کہنا۔ مشال کو اپنی سماعتوں پر یقین نہ آیا، اور ہم نے گہرا سانس بھرتے اس کے بازو اپنی گرفت سے آزاد کرتے، اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں تھامتے اپنا ماتھا اس کے ماتھے سے ٹکایا۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں مشال خان، آج سے نہیں، عرصہ قبل سے، سالوں سے۔ میری محبت خاموش رہی تھی، لیکن آج میں اس خاموش محبت کو ایک حسین اظہار میں بدلتے تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنا بنانے کی اجازت لینے کا ارادہ رکھتا تھا۔ لیکن دیکھو، میری شدت پسند ہے، میری محبت کا اظہار یوں کر گئی، محبت سے گوندا لہجہ اور لو دیتی سبز آنکھیں جس میں اب محبت کا ٹھاٹھے مارتا سمندر موجزن تھا۔ مشال جو اس کی اس قدر شدت پسندی اور آنکھوں میں چند لمحہ قبل تیرتے جنون کو دیکھ کر کشمکش میں ڈوبی تھی، اب اس کی تمام کشمکش دور ہوئی۔ مقابل اس سے محبت کرتا تھا، آج سے نہیں، عرصہ دراز سے، اور وہ مشال نے اپنا دل کنگالا لیکن جواب نہ دارت۔ ارحم اب اس سے دوری بناتے اس کے نزدیک زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ ایک اللہ، دو جہاں، تیر و تیر، 4 کتابیں، 5 ارکان، 6 کلمے، آسمان 8 دروازے، سب کی قسم مجھے تم سے محبت ہے، بے پناہ محبت ہے۔ اس کا ہاتھ نرمی سے اپنے ہاتھ میں جگڑے سبز آنکھوں میں محبت کی دیپ جلائے، لبوں پر زندگی سے بھرپور مسکان سجائے، وہ شدتی محبت سے کہتا۔ مشال کو تھنگ کر گیا، یہ اظہار اس قدر موال لینے والا تھا کہ اگر کوئی پتھر بھی ہوتا تو پگھل جاتا، لیکن مشال خان تو پتھر کو بھی مات دینے والی تھی۔ مجھے نہیں ہے آپ سے محبت، چند جملے اور دھڑ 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 گرتا محبت کا مینار، آنکھوں میں ٹمٹماتے محبت کے دیپ بجھ گئے، دل جو پسلیوں سے سر ٹکراتے اس اظہار پر جھوم رہا تھا، ساکن ہوا لبوں سے مسکان بے دردی سے چھین لی گئی۔ مقابل کھڑی لڑکی اس کے بدلتے تاثرات دیکھ کر بھی نظر انداز کر گئی۔ میں آپ سے محبت نہیں کرتی، اور آپ کو یہ حدود پار نہیں کرنی چاہیے تھی۔ کیا آپ واقف نہیں میری اور اپنی عمر کے فرق کے بابت؟ آپ میرے ہمراہ کھڑے ہوں تو لوگ آپ کو میرا بھائی سمجھتے ہیں۔ یہ الفاظ نہیں تھے، زوردار تماچے تھے جو ارحم کے رخسار پر رسید کیے گئے تھے۔ اپنی سوچ بھی کیسے دیا ارحم کہ آپ مجھ سے یوں اظہار محبت کریں گے اور مجھ سے اجازت طلب کریں گے کہ میں آپ کی زندگی کا حصہ بن جاؤں اور میں خوشی خوشی اپنا آپ کے سپرد کر دوں۔ گاڈ ارحم، مجھے آپ سے اس بے وقوفانہ عمل کی بالکل امید نہیں تھی۔ آپ اپنی عمر کی خاتون تلاشیں، اس سے محبت کا اظہار کریں۔ I'm damn sure وہ آپ کی محبت پر سر خوشی تسلیمی خم کر لے گی۔
अब उठे और सर झटके वो खुद पर हावी हुए। मेरी मोहब्बत की इस बूंद को उतार फेंकने घर चले आए। वो हंस रही थी उसकी पुरखुलूस मोहब्बत पर। क्या उसे एहसास नहीं था कि वो अरहम का दिल अपने कदमों तले रोंद गई है? क्या उसे एहसास नहीं था कि वो अरहम की इज्जत नफ्स, उसकी मर्दाना अना को ठेस पहुंचा गई है? क्या वो उसकी खामोशी के पीछे छुपे इस तूफान को ना समझ पाई थी, जो आज उसे ही सरहद पहुंचा रहा था? तासुब से सरनफी में हिलाती वो अरहम का हाल देख उसकी मोहब्बत को बेवकूफ़ी का नाम देते हंसते हुए कदम आगे बढ़ा गई। उसी इंसानी फितरत का इजहार करती कि अगर इंसान की ज़रूरत से ज़्यादा मोहब्बत और तवज्जो उसे मिल जाए तो देने वाला उसकी नज़रों में हकीर बन जाता है। और हम के साथ यूं ही ज़मीन पर घुटनों के बल बैठा उस खाली जगह को देखता और तकता रहा, जहाँ कुछ कबल पहले उसकी मोहब्बत खड़ी थी। वो मोहब्बत जो ना सिर्फ उसे ठुकराने पूर जख्मी करती थी, बल्कि उसकी नज़रों में से गिरा चुकी थी। और हमको झगड़ी अजियत इस कदर शिद्दत इख्तियार कर गई कि बाएं हाथ आग से एक आंसू निकलता, उसकी आरिज़ पर फिसलता, उसकी दाढ़ी में जज्ब हुआ। और हम अपने बेमोल होते आंसुओं को साफ करता होश में लौटते गाड़ी में सवार हुआ और हवा के दोष पर गाड़ी आगे भगा ले गया। फार्म हाउस के पोर्च में गाड़ी रोकते और हम सब के बाइस सुर्ख डोरों से मुज़य्यन आंखें और तनाव और चेहरा लिए लॉन की जानिब तेज कदमों से बढ़ा। एक जख्मी निगाह सुर्ख और सफ़ेद गुलाब के फूलों से सजे लॉन पर डालते, बबरू फरोख्ता सा आगे बढ़ते, एक एक चीज नोच उखाड़ फेंकने और जमीन बोस कर गया था। नहीं हकदार वो मेरी वफा की मोहब्बत की तवज्जो की, नहीं हकदार। मैं वाकई बेवकूफ़ था जो अपनी खामोश मोहब्बत को नाम देने का इरादा बांधते, जो अपनी मोहब्बत को रुस्वा कर बैठा, खुद को रुस्वा कर बैठा। हलक के बल दहाड़ता वो एक नज़र जमीन पर अपनी नाकदरी पर रोते गुलाबों पर डालते खुद भी जमीन पर बैठता, टेबल की सतह से टेक लगाते मिशाल के हतक अमेज लफ्ज़ याद करता, अपने जेब से सिगरेट निकालते, आग की शोले तहकाते, लबों से लगा गया कि वो अब तमाम रात उसने ज़मीन बोस हुए उस फूलों की हमरा अपनी नाकदरी पर मातम करते हुए बितानी थी। हाल अरहम, क्या आप मुझे यूनिवर्सिटी छोड़ देंगे? औचलित पड़े लेचे में अपना बैग में अपना मोबाइल डालती फौज में मौजूद गाड़ी के नज़दीक खड़े अरहम से मुखातिब हुई, जो नक्सक सा तैयार ऑफिस के लिए रवानगी इख्तियार कर रहा था। गाड़ी के दरवाजे से टेक लगाए खड़े अरहम ने चेहरा उठाए, स्पार्क नजरों से मिशाल की जानिब देखा, जो सुर्ख पैरों को छूती रोशनी फ्राक में मलबूस लबों पर मुस्कान सजाए उसे देख रही थी। नहीं, मैं कैब बुक करवा देता हूँ तुम्हारे लिए। टका सा जवाब देते वो मिशाल के लबों से मुस्कान छीन गया। मिशाल को इस कदर बेमरफती की उसे उम्मीद नहीं थी। कबल इसकी कि वो कुछ कह दी, अरहम का फोन बज उठा। अरहम ने फौरन कॉल यस करते फोन कान सा लगाया, इस बात से बेखबर के गैर दानस्ता तौर पर वो स्पीकर ऑन कर गया। हेलो अरहम, प्लीज मुझे मेरे घर से पिक कर लो, मेरी गाड़ी हैन वक्त पर खराब हो गई है। अरहम की कॉल उठाते दूसरी जानब से नस्वानी और बेतकल्लुफ आवाज गूंजी। मिशाल जो लब्बाम बिनती अरहम की यूं रितसता इनकार पर दिल महसूस कर रही थी। नस्वानी आवाज सुनते हाथों की मुट्ठियां कस गई। फिक्र नहीं करो, मैं आ रहा हूँ। अरहम एक नजर मिशाल की भींची मुट्ठियों पर डाले इंतहाई नरमी से जवाब देता ड्राइविंग सीट पर पुरजमान हुआ। मिशाल बेयकीनी के गहरे समंदर में बढ़ता जन हुई। वो दंग थी और हम उसे इनकार करता एक गैर औरत की एक ही पुकार पर उल्टे कदमों गाड़ी में सवार होता गाड़ी हवा के दोष पर भगा ले गया था। आखिर कैसे कैसे वो उसे यूं इनकार कर सकता था? आखिर कैसे वो उसे यूं नजरअंदाज कर सकता था? आई हेट हिम। स्याह के पुरनम हुई अपनी नजरअंदाजी पर। वो खोलती हुई वो शदीद दिल बर्दाश्तगी का शिकार होती वापस पलट गई। आधी रात का समा था जब बुखार से हलकान विशाल नकाहत ज़दा वजूद लिए अपनी साइड टेबल पर मौजूद पानी का जग को खाली दे जग उठाई दरवाजे की जाने पड़ी। अंधेरे में डूबे लाउंज को पार करते विशाल किचन तक आई। बुखार की हदत से बदन पूरी तरह से तप रहा था, जबकि आंखों के सामने बारहा अंधेरा छाते उसे कुव्वते बिनाई से महरूम कर रहा था। जग में पानी भरते वो डगमगाते कदम लिए वापस अपने कमरे की जाने पड़ी। जब राहदारी के मखसूस कमरे का दरवाजा खुलते अरहम बाहर निकला और विशाल कुछ अंधेरे और कुछ वकाहत के सबब उसे देख ना पाते उसके सीने से जा टकराई। पानी का जग अरहम पर गिरता उसे भगोता जमीन बोस हुआ। विशाल ने उससे दूर होते मुतोहिस चेहरा लिए उसके तेज के बायस सुरख चेहरे की जानिब देखा। आई एम सॉरी, मैं देख नहीं पाई।
विशाल ने घबराते फौरन माजरत की। क्यों, अंधी हो तुम कि ये आंखें शो पीस की तरह चेहरे पर सजाए रखी हैं तुमने? अरहम घर जा। विशाल को शदीद सबकी का एहसास हुआ। मैं माफ़ी मांग रही हूँ अरहम। उसकी आवाज़ में नमी की आमेजिश शामिल थी। ये अच्छा है, जब चाहे जैसे चाहे नुकसान पहुँचाओ और फिर माफ़ी मांग लो। आइंदा इन आंखों का ना इस्तेमाल करने की जहमत कर लेना। विशाल खान, अब तुम्हारे हाथों में अपना मजीद नुकसान करवाने का मैं मुतहम्मिल नहीं हूँ। बल्कि एक काम करो, तुम मुझसे ना 100 फीट के फासले पर रहना सीख लो। मुझे तुम अपने आस पास भी मंजूर नहीं। आइंदा कोशिश करना कि मुझसे हम कलाम ना होने की। विशाल की बुखार की हदत से सुरख चेहरे की जानिब सुलगती निगाहों से देखता और तंदो तेज लहजे में कहते उसकी आंसुओं का सबब बना। विशाल ने आंसू से तर सुर्ख आंखों से उसकी जानिब देखा, जो उसे लम्हे भर में बेइज्जत कर गया था। ये सर्द लहजा, ये सुलगती बेतासुर आंखें और अजनबियत भरा अंदाज, ये विशाल के लिए गैर शनासा था। वो तो हमेशा मुकाबले की नरमो नाजुक मोहब्बत की हकदार रही थी। बदला ले रहे हैं मुझसे? अरहम को अपने पहलू में गिरता देख उसकी कलाई जकड़े नम आंखों में मुस्तस्वर हुई। उसके छूने पर अरहम को यूं लगा मानो किसी दहकती आग से उसकी कलाई उसने जकड़ ली हो। अरहम जब बड़े नीचे उसके रूबरू आता, उसका हाथ अपनी कलाई से झटक गया। और मैं तुमसे बदला क्यों कर लूंगा? विशाल की आंखों में आंखें गाड़े हमें रेज किए वो दो बदो सवाल पूछा। क्योंकि मैंने आपकी मोहब्बत को ठुकराया। आप मुझसे मोहब्बत करते और मैं। विशाल का जुमला मुकम्मल हुआ भी नहीं था कि अरहम उसके अल्फाज उचक गया। गलत फहमी से बाहर निकला विशाल खान। मोहब्बत थी, अब नहीं है। और रही बात बदले की, मेरे किस फैल से लग रहा है कि मैं तुमसे बदला ले रहा हूं? बकूल तुम्हारे ठुकराने का। इस्तेहज़ाइया मुस्कान लोगों पर सजाए वो अनगिनश्त शहादत की उंगली उठाए बोला। विशाल को लगा कि उसका दिल किसी ने पैरों तले कुचल दिया हो, जैसे किसी ने उसके वजूद पर कोड़ा बरसाया हो। ये बात तकलीफ का बायस बनी थी कि उससे मोहब्बत करता था। आपका हर फाल मुझे इस बात का एहसास दिलाता कि आप मुझसे इंतकाम ले रहे हैं। आप मुझे नजरअंदाज करते हैं, मुझ पर बाकी सबको फौकियत देते हैं। आपका लहजा, आपकी आंखें, आपका रवैया, सब कुछ तो बदल गया है। आप यूं तो ना पेश आते थे मेरे साथ। मेरी बड़ी बड़ी गलतियां माफ कर देते। अब जरा सी गलती पर मुझे सख्त लफ्जों से नवाजा गया। मेरी सालगिरह का दिन यादगार बनाने वाले ने मेरी सालगिरह में मुझे विश तक नहीं किया। वो जिसके लबों पर मेरे लिए इनकार का लफ्ज नहीं निकलता था, वो मेरे मुंह पर मुझे इनकार कर जाता है। मुतवातिर बहती आंसू के साथ उसके रवैये का अंदाजा करवाते शिकवा कर रही थी। इस बात से अनजान के सामने मौजूद अरहम, वो अरहम ना रहा था जिससे मोहब्बत का दावेदार था, बल्कि वो अरहम था जिसे वो टुकड़ों टुकड़ों में तोड़ते जख्मी कर चुकी थी। ऐसा इसलिए कि पहले मैं हमारे दरमियान मौजूद हदूद से मुतारिफ था नहीं था, लेकिन अब जान चुका हूं कि मुझे एक हद में रहना है और मैं वही हद बरकरार रख रहा हूँ। एक बार हद पार की और मुंह की खाई थी कि संभलने ना संभला था। अब जब संभल गया हूं तो दोबारा गिरना नहीं चाहता। और जहां तक मेरा ख्याल है, तुम्हें तो खुश और पुरसुकून होना चाहिए कि मैं बलाखिर अपनी हदूद से वाकिफ हो चुका हूँ। निशाल के दिल में आया कि कह दे, नहीं, मेरा सुकून, मेरी खुशियां तो मुझसे रूठ चुकी हैं, लेकिन दिल की दिल तक रहने दी बात। नजरें चुकाई उसने आराम की आंखों में अपनी आंखें डाले। उमड़ने वाली तकलीफ, अजियत मुखफ़ी रखे। हाँ, ठीक कहा आपने, मैं खुश हुआ। बस न जाने दिल में क्या समाई जो मैं आपसे आपका ही शिकवा कर बैठी। आइंदा ध्यान रखूंगी आपसे हम कलाम ना हो। लबों पर जबरन मुस्कुराहट सजाए, नजरें हनूज झकाए, बा मुश्किल ये लफ्ज अदा करती हुआ आगे बढ़ती चली गई। हरम ने उसकी पुश्त को सुर्खी माइल नजरों से देखा। उसके डगमगाते कदम देख उसके गले में गिल्टी उभर कर मालूम हुई। अगले ही पल उसके कदम निर्मा के कमरे की जाने पड़े और निर्मा कुछ ही साथ बाद विशाल के कमरे की तरफ जाती नजर आई। खाना उसके तमाम मकीन उस वक्त लाउंज में मौजूद थे। मौजूद गुफ्तगू अरहम की शादी थी। सबकी तवज्जो अरहम पर मरकूज थी, जो नजरें जगाए बैठा था। जवाब दो अरहम, तुम्हारी शादी जल्द से जल्द करवाने की मुतमनी है ना? नाम लो उस लड़की का जिससे तुम शादी करना चाहते हो। दादा जान अपनी असली रोबदार अंदाज में सोफे पर रुजमान अरहम से मुखातिब हुए, जहाँ अरहम को दादा जान के अल्फाज जब्त करने पर मजबूर कर गए। वहीं विशाल का दिल जोरों से धड़का। उसका रूम रूम समात बनते अरहम की जाने मतवजा हुआ, जो स्याह शलवार कमीज में मलबूस अपने हाथ बाहम मिलाए सोफे पर पुरजमान दादा की जानब देखते सब्ज बेतासु निगाहों से दिख रहा था। सफेद रंगत और पठानी नैन नकुश का हामिल अरहम खान स्याह शलवार कमीज में मजीद वजीहा लग रहा था कि विशाल की नजरें बेलगाम होते बार बार उसकी जानिब उठ रही थी।
یوں تو میں اس قدر جلد شادی کرنے کے حق میں نہیں ہوں دادا جان، لیکن آپ کی خواہش بھی میرے نزدیک اہمیت کی حامل ہے۔ میں جس لڑکی کو اپنا ہمسفر منتخب کر چکا ہوں رمشا ہے، میری کولیگ۔ اس کے لفظ وہاں موجود ہر نفس کو جھٹکا دے گا۔ شاید سب یہی توقع کر رہے تھے کہ مشال کا نام لے گا، آخر کو اس کی دلی واپسی سے سب واقفیت جو رکھتے تھے، جبکہ مشال کا اگلا سانس پڑنے میں اب اس کو دشواری ہونے لگی۔ دل میں جو مہم سی امید تھی کہ اس کا نام لے اپنے لبوں سے ادا کرے گا، وہ بجھ سی گئی۔ مشال گہرا سانس پڑنے کی صحیح کرتے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیر گئی۔ یقیناً مقابل اسی لڑکی کی بات کر رہا تھا جس کے ہمراہ وہ ریسٹورنٹ میں موجود تھا۔ اسے خود کو رونے سے باز رکھا، لیکن آنسو اس کی بس میں نہ تھے۔ وہ چہرہ جھکائے اپنا دوپٹہ اپنی آنکھوں پر رگڑ کے، ایک ننھی سی کاوش سب سے اپنے آنسو چھپانے کی۔ ہم تو چاہتے تھے تم خاندان میں سے کسی لڑکی کا نام لو، لیکن زندگی تم نے بتانی ہے۔ جلد از جلد اس لڑکی کے والدین سے ہماری ملاقات کرواؤ۔ دادا جان حکمیہ کہتے اپنی جگہ سے اٹھتے محمل برخاست کر گئے تھے۔ ان کی ذاتی مشال اپنی جگہ سے اٹھتی تیز قدموں سے تقریباً بھاگتی اپنے کمرے میں جا کر بند ہوئی تھی۔ نوجوان پارٹی نے مشال کا یہ رد عمل دیکھ ملامت کرتی نگاہ ارحم پر ڈالی تھی، جو کہ مشال کا یہ انداز دیکھ کر بھی اندیکھا کر گیا تھا۔ آج ارحم اور رمشا کی منگنی تھی، جو خان ہاؤس کے وسیع لان میں منعقد کی گئی تھی۔ خان ہاؤس آج برقی گمگموں سے بقائے نور خوشیوں کا گہوارہ بنا ہوا تھا۔ خان ہاؤس کا ہر مکین گھر کی پہلی تقریب میں خوش اور بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا تھا، مسوائے مشال کے، جو دن بدن ڈھلتی جا رہی تھی، بالکل اس پھول کی طرح جس پر پانی نہیں ڈالا جاتا تھا اور وہ مرجھاتا زندگی سے بیزار ہو جاتا تھا۔ بس یہیں رک گئے ہو؟ ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا کیا؟ ارے یار جلدی سے فیملی جوائن کرو، لائک کرو، شیئر کرو اور بیل آئیکن کو بھی دبا دو تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ کچھ تو تھا جو اسے مار رہا تھا، اندر ہی اندر ختم کر رہا تھا، لیکن وہ اس احساس کو نہ سمجھ پا رہی تھی، نہ کوئی نام دے پا رہی تھی۔ ابھی وہ آئینے کے سامنے کھڑی اپنے سجے سورے روپ کو خالی خالی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ ابھی نرما اور شیزاد اس کی تعریف میں زمین آسمان ایک کر گئی تھی، لیکن وہ تھی جس کا دل اپنی تیاری پر ذرا برابر مطمئن نہ ہوا تھا۔ آسمانی رنگ کے کامدار لہنگے میں ملبوس، جس کا دوپٹہ اس نے کمر سے گزارتے پہلو پر باندھ رکھا تھا، بالوں کو خوبصورتی سے باندھے پشت پر کھلا چھوڑے، اس آنکھوں میں کاجل کی لکیر کھینچے، ناک میں چاندنی کی بالی ڈالے، گلابی لبوں کو مصنوعی رنگ سرخ رنگ کے رنگتے ہلکے میک اپ کی مدد سے رنگت کو مزید نکھارے، دودیا کھلائیوں میں بھر بھر کے کانچ کی چوڑیاں اور کانوں میں جھمکے پہنے حسن کے ہر پہلو پر پورا اتر رہی تھی۔ کچھ یوں کہ خود پر نظر پڑنے والے کے چاروں خانے چانے چت کر جائے۔ اس منظر کی چشمدید گواہ بننے کی خاطر جسے میں سوچتے ہی اس کی اپنی روح تک بل بلا رہی تھی، وہ قدم اپنے دروازے کی طرف بڑھا گئی۔ لان میں قدم رکھتے اس کی نظر سٹیج پر مرکوز ہوئی، جہاں ارحم رمشا کا ہاتھ تھامے لبوں پر سرشار سی مسکراہٹ سجائے اپنے ہاتھ میں موجود انگوٹھی اسے پہنا رہا تھا، اور رمشا اس شرمگین مسکراہٹ لبوں کی زینت بنائے سر جھکائے، اس کے پہلوں میں استحقاق سے پرجمان اسی پل ارحم کے ہاتھوں اس کے نام کی انگوٹھی پہنے اس کے نام سے منسوب ہو چکی تھی۔ یہ منظر دیکھتے مشال کو اپنی آنکھیں چلتی ہوئی محسوس ہوئی، سینے میں شدت بری چبھن اٹھی، مانو کانچ کا نوکیلا ٹکڑا اس کے سینے میں پیوست کر دیا گیا ہو۔ یوں لگا مانو اذیت نامی بلا اسے گھیرتے اسے توڑ مڑوڑ گئی ہو، مانو اس کی رگوں سے جان نکال لی گئی ہو۔ ارحم کی منگیتر رمشا کی نسبت اس کے کانوں پر گھسیٹ گئی تھی، لیکن شاید وہ واقعی اس قدر مضبوط تھی، اداکاری میں مہارت حاصل رکھتی تھی کہ تاثرات پر قابو پائے خود کو کمپوز کرتی اسٹیج کی جانی پڑی۔ ارحم جو رمشا کے کان میں نزدیک کو جھکا کہہ رہا تھا، سامنے سے آتی مشال کو دیکھ منجمد ہوا، لفظوں نے زبان کا ساتھ چھوڑا، اور رمشا اسے یوں خاموش ہوتا دیکھ اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھتی خود بھی مسمرائز ہوئی۔ وہ لگی اتنی حسین رہی تھی کہ نظر کا اسے فرصت سے نہ دیکھنا نظر کی بدقسمتی تھی۔ آسمانی رنگ میں وہ آسمان سے اتری ایک ابصرا کا گمان کر رہی تھی۔ ارحم اس کے اسٹیج کے نزدیک آ جانے پر نگاہیں اس سے پھر گیا، اور مشال جو اس کی خود پر ٹکی نظریں دیکھ اس وقت پہلی بار پرسکون ہوتی اپنی تیاری سے مطمئن ہوئی تھی، اس کے یوں نظریں پھیر لینے پر اذیت سے مسکراتے سر جھٹکی مبارک ہو۔ رمشا اور ارحم دونوں کی جانب دیکھتے بھاری بھاری دیکھتے اس نے ہلکا لہجے کو
हसास बसा बनाए मुबारकबाद दी। रिमशा ने सर को खम दिया, जबकि अरहम चबड़े भींचे अपनी नजर अपने बाएं हाथ की दूसरी उंगली में सजी अंगूठी पर जमा गया, खुद को मुकम्मल लाताल्लुक जाहिर किया। विशाल उसकी यूं लाताल्लुकी का इजहार करने पर जब्त के कड़वे खूंट पड़ती पलटी, वहां उसका लहंगा उसके कदमों में उलझा और तवाज़ुन बिगड़ा। कबल इसके कि वो गिरती अरहम जो लाताल्लुकी का इजहार करते बावजूद तमाम हसियात के साथ उसकी जाने मुतवज्जा था, फौरन उसे थाम गया। विशाल जो गिरने के डर से अपनी आंखें मीच गई थी, खुद को हवा में मुल्क और कमर के गिर्द खुरदरे हाथों का लम्स महसूस करते पट से आंखें वहां गई। स्याह अजियत और कर्ब से लबरेज आंखें सब्ज मुतफक्किर आंखों से टकराई। तसादुम इस कदर जोरावर था कि दोनों की धड़कनें एक ही ताल में धड़की। स्याह आंखों ने कई शिकवे किए, जिनका जवाब सब्ज मुतफक्किर आंखों में यकदम उतरती सर्द लहरी ने दिया। स्याह आंखों ने सरजनिश की कि सब्ज आंखें उस पर यूं जुल्म न ढाए, लेकिन सब्ज आंखों ने ये कहते उसकी सरजनिश को रद्द कर दिया कि ये उसका ही किया धरा है। तकरीब में मौजूद कैमरामैन ने फौरन उस लम्हे को कैमरे की आंख में कैद किया और वो दोनों जो आंखों की जुबानी एक दूसरे से हम कलाम थे, फौरन होश में लौटे। अरहम ने मिशाल को अपनी गिरफ्त से आज़ाद किया और मिशाल वहां लम्हा भर भी न ठहरी। फिर अरहम की सब्ज आंखों ने पूरी तकरीब उसका इंतजार किया। उसका इंतजार अब फिर इंतजार ही रहा, ना वो वापस पलटी और ना ही उसने पलटना था। ये बहुत महंगा तोहफा है बेटा, मेरा ख्याल है तुम्हें शादी के बाद रिमशा को देना चाहिए। लाउंज की सोफे पर वर्जमान जरगुल बेगम अरहम की लाई गई सोने की और हीरे से जुड़ी खूबसूरत माला को हाथ में थामे अरहम से मुखातिब हुई। अभी देने में भी कोई कबाहत नहीं अम्मी। अरहम ने कान उचकाते जवाब दिया, मैं कह रही थी कि मुंह दिखाई में देते तो ज्यादा बेहतर है बच्चे, बाकी तुम्हारी मर्जी है। जरगुल बेगम ने अपनी राय अरहम के सामने रखी। उनकी चाहत तो यही थी कि मिसाल उनकी बहू बने, लेकिन अरहम की पसंद के बरखिलाफ जाते हुए वो जबरदस्ती उन दोनों पर अपनी चाहत मुसल्लत कर दे। उन दोनों की जिंदगी बर्बाद नहीं करना चाहती थी। फिक्र न करें अम्मी, मैं मुंह दिखा के लिए कोई और कीमती तोहफा खरीद लूंगा। आपके बेटे के बाद पैसों की कमी नहीं है फिलहाल से शादी से पहले देना मैंने। अरहम मुस्कुराती निगाहों से उनके हाथ में मौजूद माला को देखते बोला। इस बात से सिरे से अनजान के लाउंज की दीवार की उठ में छुपा वजूद निगाहों में स्ताइश और पसंदगी के लिए जरगुल बेगम के हाथ में मौजूद माला देख उसे पाने की ख्वाहिश कर बैठा था। अम्मी अम्मी कहाँ है आप? अरहम अपने कमरे से तन फन करता निकलता बुलंद आवाज में जरगुल बेगम को पुकार रहा था। उसकी इस कदर बुलंद आवाज पे घर के बाकी मकीन भी अपने अपने कमरे से निकलते इसकी जानिब तो जाओ। क्या बात है अरहम, क्यों शोर मचा रखा बेटा? जरगुल बेगम दहल उठी उसकी इस कदर पुरजोर पुकार पर। अम्मी, मेरे कमरे से माला गायब है जो मैंने आज रिमशा के हवाले करनी थी। उनकी यूं खौफजदा हो जाने पर अरहम ने खुद को कोसा था। माथा अपने अंगूठे से रगड़ता कदरे परेशानी से बोला, वही होगी बेटा, सही से देखो आखिर जा कहाँ सकती है माला? जरगुल बेगम को परेशानी ने आन गिरा। मैंने पूरा कमरा छान मारा अम्मी, अलमारी से लेकर दराज तक, लेकिन माला का नामो निशान नहीं, जबकि कमरे में मेरे अलावा। अरहम दरान रवानी से कहता खामोश हुआ। सिन एकदम चमका हुआ। कल शाम का मंजर सिन की स्क्रीन पर भराया जब तमाम घर वाले लॉन में शाम की चाय से लुत्फ हो रहे थे और उसने एक जरूरी ईमेल भेजने के वास्ते अपने कमरे की राह ली थी। और कमरे की राहदारी से मिशाल को आता देख उसकी झुकी नजरें, चेहरे पर घबराहट और माथे पर चमकता पसीना वो कल नजरअंदाज कर गया था, लेकिन आज उसके पीछे की वजह समझ आते वो जब बड़े सख्ती से भींच गया। माला मिशाल ने चुराई थी और ये बात अरहम के लिए हैरानी और बेयकीनी का बायस बनी। मिशाल, माला मिशाल के पास है। अरहम ने धीरे से कहा, तुम पागल हो अरहम, तुम आखिर यूं मिशाल पर चोरी का इल्जाम कैसे लगा सकते हो? जरगुल बेगम मुश्तइल होगी अरहम के लफ्जों पर। मैं इल्जाम नहीं लगा रम्मी, लेकिन कल मैंने मिशाल को अपने कमरे की राहदारी से निकलते देखा था। अरहम बालों पर हाथ फेर गया। जरगुल बेगम खामोश हुई। बाकी सबने भी खामोश निगाहों से अरहम की जाने देखा। अब सब आराम करें, मैं देखता हूँ उस मामले को। अरहम कहता मिशाल के कमरे की जाने पर गया। अकब में खड़े वो सब शदीद कशमकश का शिकार परेशानी में डूबे अपने अपने कमरों में जाकर बंद हुए। परफेक्ट, अब इसकी खूबसूरती को चार चांद लगे, मानो ये चैन बनी ही मेरे लिए हो। दीवार के आईने में नजर आते अपने अक्स पर नजरें जमाए वो अपनी सराहीदार गर्दन पर चमचमाती अरहम की लाई खूबसूरत माला पर उंगलियां भरते तफाखुर में डूबी खुद से हम कलाम हुई। कल जरगुल बेगम के हाथ में ये माला देख उसका दिल जिद में बांध बैठा था।
کہ ارحم کی لائق اس مالا پر اس کا حق ہے، اور اس ضد پر سر تسلیم خم کرتی سب پر نظریں جمائے ارحم کے کمرے سے مالا چرانے میں کامیاب ٹھہری تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ اپنی کامیابی سے کچھ قبل ارحم کے روبرو آ جاتے اس کا سانس خشک اور جان ہوا ضرور کر ہوئی تھی۔ کیا لگتا تھا یہ مالا میں اس رمشا کو ہتھیانے دوں گی؟ اس پر صرف میرا حق ہے، اور میں اپنے حق پر کسی کو غاصب بننے نہیں دیتی، چاہے زمین پھٹ جائے یا آسمان گر جائے۔ یہ مالا تو اب میری ہی ملکیت رہے گی ہمیشہ، میری سے واپس تو میں اسے کسی کو نہیں دوں گی۔ رونیت کا تاج سر پر سجائے وہ تخیل کی دنیا میں رمشا کو لاتے منہ کے مختلف زاویے بنا دی پر بڑائی۔ رمشا کا نام لیتے اس کے وجود میں جلن اور کھولن کا احساس شدت پکڑ گیا۔ دفتن آئینے میں ارحم کا ابھرتا عکس دیکھ مشال کی تمام خود پسندی جھاگ کی مانند بیٹھتی چلی گئی۔ مقابل کی خون اشام نظریں خود پر گھڑی دیکھ اس کا دل ڈوب کر ابھرا۔ اس کے چہرے پر رقم پتھریلے تاثرات یہ بتانے کو کافی تھے کہ اس کی تمام گوہر فشانیاں سن چکا ہے۔ واپس دینے کا ارادہ نہیں تو اس کی قیمت ادا کرو۔ ارحم اس کی تمام گوہر فشانیوں سے فیضیاب ہوتا، سرد برفیلے لہجے میں کہتا، ایک ہی جھٹکے میں مشال تک آتے، اس کا رخ پلٹتے، اسے اپنے روبرو کرتے، اس کے دونوں بازو جھگڑا۔ وہ میں ارحم۔ مشال نے اس بات پر اچانک افطار پر حواس باختہ سی ہوئی اور بے ربطگی کے عالم میں بولی، میں وہ کیا مشال، تم اس حد تک کیسے جا سکتی ہو؟ کیا کہا تم نے؟ اس مالا پر تمہارا حق ہے اور رمشا غاصب نہیں، غاصب تم بیٹھی ہو۔ مشال کی بات برہمی سے کاٹتے اپنے کٹیلے لفظوں سے زخمی کر گیا اسے۔ مشال کی آنکھیں نم ہوئی۔ مجھے صرف یہ پسند آئی تھی ارحم، آپ چاہے تو رمشا کو دوسری دلا سکتے ہیں۔ برائی آواز میں انتہائی معصومیت سے کہا۔ ارحم چاہ کر بھی اپنا اشتعال برقرار نہ رکھ پایا۔ یہ میری ہونے والی بیوی کی ہے مشال، تمہیں پسند آئی ہے میں تمہیں ایسی دوسری دلا دوں گا، لیکن یہ نہیں دے سکتا۔ ارحم نے اس کے بازو اپنی گرفت سے آزاد کرتے دو ٹوک لہجے میں کہا۔ مشال کی آنکھوں میں ٹھہرے آنسو پلکوں کی بہار توڑتے آرس پر بڑھ نکلے۔ لگ کترتے اس نے اپنے گردن کی زینت بنی مالا اتاری۔ ارحم یوں تو نرمی سے گویا ہوا تھا، لیکن مشال کے نزدیک یہ لفظ حقیقت کے تھپڑ کے مترادف تھے۔ میری بیوی، یہ لفظ تکلیف دہ تھا کیونکہ لفظ اس سے منسوب نہ تھا۔ نہیں چاہیے، یہ نہیں آپ کی امینی بیوی کی امانت۔ مالا ہاتھ میں تھماتے وہ ارحم کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے مالا اسے سونپ گئی۔ ہم نے بے تاسو نگاہوں سے اس کا ایک دام دیکھا، اس کی متواتر بہتے آنسو اور مالا پر مرکوز اس کی حسرت بھری نظریں دیکھ ارحم کا دل پسیج سا گیا۔ یہ رکھ لو مشال۔ وہ اس قدر بھی بیرحم نہیں تھا۔ مالا مشال کے حوالے کرتا پلٹ گیا، اور مشال اسے لگا کہ اگر وہ مقابل کو نہ روکے گی تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسے کھو دے گی۔ رکے ارحم کو پکارتی اس کی راہ میں حائل ہوئی۔ ارحم نے استفہامیہ نظروں سے اسے دیکھا، جب کہ مشال خود میں ہمت مجتمع کر رہی تھی۔ ان لفظوں کے لیے جو اس کے دل سے صدا بن کر نکلتے اس کی زبان پر ٹھہر گئے تھے۔ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں ارحم، میں آپ کی بیوی، آپ کی دلہن بننا چاہتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں میں آپ کی نسبت سے پکاری جاؤں، آپ ان سے منسوب ہو۔ سینے میں جس ادھوری خواہشات نے آگ جلا رکھی تھی وہ ایک ہی بات دیکھ اس کے لبوں سے نکلتی چلی گئی۔ میں نہ سمجھتی ارحم، جو آپ کو ٹھکرا گئی۔ آپ کو ٹھکرانے کے بعد اب سمجھ آیا کہ میں آپ کی چاہت، توجہ، نرمی کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی۔ میری زندگی دشوار ہوگی ارحم، میں آپ کی بیگانگی، بے اتنائی برداشت نہیں کر سکتی ارحم، پلیز مجھے معاف کر دے، مجھے اپنا لیں، رمشا کو چھوڑ دے۔ ارحم کو خاموش دیکھ وہ مزید اس کے نزدیک آتی، اس کی شرٹ سینے سے مٹھی میں بھونچی اس کی سبز آنکھوں میں دکھتی، اپنی چاہت اور پشمانی کا اظہار کر گئی، اور ارحم کا دماغ پھلا اٹھا۔ کیا سمجھ رکھا ہے تم نے مجھے؟ کوئی کھلونا یا کوئی بے جان شاہ جسے جب چاہے اپنا لیا، جب جی چاہا دھتکار دیا؟ مشال خان، میں ایک جیتا جاگتا انسان ہوں جو عزت نفس رکھتا ہے، احساسات رکھتا ہے، جذبات رکھتا ہے، اور تم نے انہیں مجروح کیا۔ پھر اب کس حق سے تم واپس میری زندگی میں وہ مقام حاصل کرنے کی متمنی ہو جو تم نے خود کھویا ہے؟ میں تمہیں، تمہارے لفظوں پر تمہیں معاف کر بھی دوں تو بھی تمہیں اپنا نہیں پاؤں گا۔ بھول جاؤ جو کچھ ماضی میں ہوا، وہ ماضی تک محدود رکھو۔ میں آگے بڑھ گیا ہوں، تم بھی آگے بڑھ جاؤ۔ ارحم اس کے بازو جگڑے اسے اپنے نزدیک کرتا، اس کے چہرے پر جھکتا، غراتے مشال کو ندامت کے اندھیرے کنویں میں دھکیل گیا۔ نہیں بھول سکتی، میں نہیں بھول سکتی۔ آگے ارحم، محبت کرتی ہوں آپ سے، اور آپ کے بنا جینا گوارا نہیں ہے مجھے، میں مر رہی ہوں، ختم ہو رہی ہوں آپ کی بے روحی سہتے سہتے۔ ارحم رحم کھائے مجھ پر۔ بلاخر وہ احساس جسے وہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی، وہ احساس جسے وہ کوئی نام نہیں دے پا رہی تھی، محبت کا نام حاصل کرتا اس کے لبوں سے عطا ہوا۔
और अरहम का वजूद साकित हुआ। धड़कनें मुंतशिर हुई। ये इजहार मुसरत बख्श था, लेकिन तब तक जब तक अरहम को उसके हद तक अमीज अल्फाज से याद आए जो उसके इजहार मोहब्बत पर उसकी समातों के वो हवाले कर गई थी। सर झटकते उसने खुद को इस इजहार मोहब्बत के सब बंदे फसू से आज़ाद किया। सब्ज निगाहों में तकलीफ की शिद्दत से सुर्खी आसम आई। काश ये इजहार तुम पहले कर देती तो आज हम दोनों एक होते मिशाल, लेकिन अब वक्त गुजर गया है। मेरे लिए कमिटमेंट मोहब्बत से ज्यादा अहमियत रखती है। विशाल को इस हद तक आगे लाते अब तनहा नहीं छोड़ सकता। ये बात इसी कमरे की चार दीवारी में हुई और यही दम तोड़ गई। बेहतर ये है कि आगे बढ़ो, अपना हम उम्र जोड़ ढूंढो और अपने सर चढ़ा मेरी मोहब्बत का ये भूत उतार फेंको। लहजे में फनकार भी थी और जख्मीपन भी। उसे उसके ये लफ्जों का जायका चखाते उसे अपनी गिरफ्त से आजाद करता। कमरे की दहलीज अबूर कर गया और मिशाल अपने लफ्जों की यूं पलट आने पर की साथ यूं ही बेइज्जत खड़ी रहने के बाद जमीन पर गिरते, अपनी मोहब्बत के उस इंजाम पर जारो कितार होते मातम का ना हुई। खाना उसी लॉन में एक बार फिर बड़की कमकुमों और खूबसूरत गुलाब के फूलों से सजाया गया था। आज अरहम खान का निकाह था। हर अजीजों कारक को मधु किया गया था। धीमे सुरों में बजता गीत, फिजा में रक्सा गुलाबों की महक और फुसलोई कैंडल्स माहौल को पुरफसूल बना गई थी। स्टेज पर रखे गए सोफे पर पुरजमान अरहम खान बेताबी में आलम में अपनी होने वाली बीवी का मुंतजिर था। जब एंट्रेंस थे दाखिल होते वजूद को देखकर उसे अपना आम मोम की मानित पिघलता महसूस हुआ। दिल सीने के बजाय कानों में बजने लगा। वो मबहूत हुआ। मंजर था इस कदर दिलकश। सूरत कामदार लहंगे में मलबूस बालों को खूबसूरती से जोड़े में मुकीद किए, मेकअप से नकुश गुब्बारे, माथे पर बिंदिया, कानों में भारी अवीज़े पहने, गले में उसकी दी गई माला सजाए, हाथों में बर बर चूड़ियां पहने पूर सजी थी। खर्च ये कि वो कील कांटों से लेस अरहम खान के चारों शाने चित करते उसकी हवास खमसा कर गई। निर्मा, ये कुछ ज्यादा ही नहीं है? सब देखो मुझे किस किस तरह टुकर टुकर कर दिख रहे हैं। एक तरफ खड़ी निर्मा के नजदीक आते मिशाल सबकी नजर खुद पर जमी देख बुड़बुड़ाई। और किस इस कदर सजने के हक में नहीं थी। क्या आज उसकी मौत थी, लेकिन निर्मा ने जोर जबरदस्ती से इस कदर सजाया था। बिल्कुल भी ज्यादा नहीं, अलबत्ता हसीन लग रही और लोग हसीन चीजों को टुकर टुकर ही देखते हैं। चलो आ जाओ, निर्मा ने शरीर लहजे में कहते कदम स्टेज की जानिब बढ़ाए। विशाल के गले में आंसू का गोला अटका। किस कदर मुश्किल था उसके लिए आज इस महफिल में शिरकत करना, जहां उसकी मोहब्बत किसी और के नाम होने चली थी। निगाह की कार्रवाई शुरू करे। दादा जान मिशाल और निर्मा के स्टेज के आते वहां मौजूद काजी साहब से गोया हुए। दुल्हन को बुलाए। काजी साहब ने दुल्हन को गायब देखकर उसे बुलाया। अरहम जो यकटक मिशाल की जानिब देख रहा था, उन लफ्जों पर उसने उसके हंसी हुस्न में सोगवारी उतरती महसूस की थी। जाओ मिशाल। निर्मा ने मिशाल का बाजू जकड़े उसे एक कदम आगे बढ़ाने पर मजबूर किया। मिशाल उलझ सी गई। माथे पर गल और निगाहों में झंपा लिए निर्मा की जानिब देखा। मैं क्यों? उन्होंने दुल्हन को बुलाया। मिशाल उलझन ज़्यादा लहजे में गोया हुई। हाँ, दुल्हन तुम हो। निर्मा ने कांधे उचकाए, आम से लहजे में कहते मिशाल को दचका दिया। क्या मैं? कैसे? रिमशा का है? विशाल की नाकस अकल पर ये सूरत समझने से उसकी कासिर थी। रिमशा यहाँ है, और वो भी अपने शार के साथ। अकब से गूंजती रिमशा की आवाज सुनते मिशाल करंट खाते उसकी जाने पर थी। वो एक खुश शक्ल नौजवान का बाजू झगड़े उसके साथ कदम बढ़ाते अब उसके नजदीक आई थी। मिशाल ताहिर और ताज्जुब में डूबी एक नजर तमाम घर वालों पर डाली जो लबों पर मुस्कान सजाए उसकी जाने देख रहे थे, और फिर अरहम पर। सब्ज आंखों में वही चाहत, तासुरात में वही नरमी और लबों पर वही खालिस मुस्कान जिसकी वो आदी रही थी। क्या ये उसका वहम था या कोई ख्वाब? क्या अरहम और रिमशा का नहीं, अरहम और इसका निकाह था? आखिर को कोई मुझे बताएगा ये सब हो क्या रहा है? रिशा सख्त उलझन जमते और बेयकीनी में डूबी चिंचलाई। ओफो बेवकूफ, तुम्हारा निकाह हो रहा है लाला से, और तुम्हारा ही निकाह होना था ना इनसे। रिमशा महज एक जरिया थी, बाकी बातें लाला के निकाह में आ जाने दो और कमरे में चले जाने दो। जान लेना, अभी बैठो और खामोशी से निकाह की हामी करो। निर्मा सर पीटते उसकी अकल पर मातम करती उसके नजदीक आती, उसे अरहम के पहलू में बिठा गई। अरहम ने तासुब से मिशाल की जानिब देखा जो वाकई आज इस सूरत में सब समझ लेने के बावजूद इंतहाई नासमझी का मुजाहरा करती अपनी दानिशमंदी का सबूत दे गई थी। विशाल वल्द गफीर, आपका निकाह सिक्का राजुल वक्त मुबल्लिग 15 लाख अरहम खान वल्द अकरम खान से किया जाता है। क्या आपको कबूल है? काजिम साहिब ने इजाबा कबूल के मरहले का आगाज किया। कबूल है। विशाल ने मकाइन की अंदाज में सर हयाती अपना तमाम जुमला हकूक अरहम के नाम किए।
ارحم خان ولد اکرم خان، آپ کا نکاح سکہ رائج الوقت مبلغ 15 لاکھ روپے مشال ولد غفیر سے کیا جاتا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ قاضی صاحب نے ارحم سے اس کی رضامندی جاننی چاہیے۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے، دل و جان سے مجھے یہ نکاح قبول ہے۔ ارحم نے اسی پل کے خواب تو سجا رکھے تھے اپنی آنکھوں میں، اب وہ پل حقیقت بنتے اس کے سامنے آیا تھا۔ وہ سرشاری کے عالم میں مشال پر تمام اختیارات حاصل کرتا فرد مسرت میں ڈوبا تھا۔ ارحم کی اس بے تابانہ انداز پر محفل زعفران بنی تھی، جبکہ مشال اب تک خود میں الجھی سب سمجھنے کو کوشاں تھی کہ آیا ان چند لمحوں میں یہ کایا پلٹی کیسے تھی۔ اسے تو اب کی محض ایک سراب ہی معلوم ہو رہا تھا جو نہ جانے کب ہوا میں تحلیل ہو جائے۔ روحیل، نرما اور شزا تینوں نے بامشکل جان خلاصی پاتے کمرے میں آئے۔ دل ہمک ہمک کر اس نازک جان کے نزدیک جاتے اسے اپنی باہوں میں بڑھنے کو مچل رہا تھا۔ اسے یہ بتانے کو بے قرار تھا کہ وہ آج بھی اس سے اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی اس کی ٹھکرانے سے قبل اس کے دل میں پناہ تھی، بلکہ اب اس کی محبت کی شدت میں اضافہ ہوا تھا، یہ جان لینے کے بعد کہ وہ اس سے محبت کی دعوے دار تھی۔ کمرے میں قدم رکھتے خالی مسحری نے اسے منہ چراتے اس کے سلگتے جذبات پر اوس کی بوندیں ڈالی تھی۔ ارحم نے اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ایک دائرانہ نگاہ پورے کمرے میں ڈالی، مانو اس کی نظریں وارڈروب پر ٹھہرتے اس کے لبوں پر مسکان بکھیر گئی۔ محترمہ اس کے چھپنے کے واسطے وارڈروب میں جا بند ہوئی تھی۔ یہ بلا ہوا لہنگے کا جو دروازے سے ذرا سا باہر نکلتے ارحم کو اس کی بابت آگاہ کر گیا تھا۔ سر نفی میں ہلاتا وہ قدم در قدم چلتے وارڈروب کے نزدیک آتا، دونوں پٹ ایک جھٹکے سے واقع گیا۔ وہ جو ارحم سے بچتے، یا یہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا کہ ارحم کو ستانے کا ارادہ باندھے اس وارڈروب میں چھپنے کو اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لے پیالے میں بھرے بیٹھی تھی، اپنے اس قدر جلد ڈھونڈے جانے پر ہاتھ ہٹائے فق چہرہ لی ارحم کو دکھنے لگی۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اب تمہیں مجھ سے یوں چھپ سکتی ہو تم مشال ارحم خان؟ ارحم نے بھویں ریز کی استفہامیہ لہجے میں کہتے مشال ارحم خان پر خاصا زور دیا، کیونکہ اسے باور کرایا کہ اس کے نام سے منسوب ہے۔ ارحم، مشال نے ٹوٹتے لہجے میں سے پکارا۔ جواباً ارحم اس کی کلائی جگرے اسے اپنی باہوں میں بھر گیا۔ جی جانے ارحم، انتہائی دلبرانہ لہجے میں کہتے وہ اسی لیے بیڈ پر آتا اسے اپنے عین سامنے بٹھا گیا۔ اب تو رمشا سے شادی کرنے والے تھے، پھر یہ سب؟ وہ اپنی الجھنوں کو سلجھانا چاہتی تھی۔ ارحم کی والہانہ نگاہوں میں دیکھتے سواگل ہوئی۔ غلط؟ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا تھا، تمہارے لبوں سے محبت کا اقرار سننا چاہتا تھا، اسی سبب میں نے رمشا سے مدد مانگی، اس کا سہارا لیا اور یہ تمام ڈرامہ رچایا۔ میری بے رخی، سرد مہری اور بے اطلاعی حتیٰ کہ رمشا سے کی گئی منگنی تک اس ڈرامے کا حصہ تھی، اور ڈرامہ محض تمہاری کھوئی عقل ٹھکانے لانے اور اپنی محبت کی قدر کروانے کے واسطے تھا۔ رمشا میری کولیگ سے زیادہ کچھ نہیں، اور ہاں، سب سے اہم بات، اس ڈرامے میں گھر کے ہر فرد نے حصہ لیا ہے۔ مشال کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامے سے تمام حقیقت سے روشناس کروا گیا۔ مشال پہلے تو حیرت سے دنگ رہی، لیکن خود پر بیتی تکلیف اور کرب یاد کرتے آنسو اپنی آنکھوں میں بھر گئی۔ اب نے مجھے بہت ستایا ارحم، شکوہ کیا تم نے مجھے بہت ستایا تھا ارحم کی مشال۔ ارحم نے دو بدو کہتے اس کی ہاتھ اپنے لبوں سے لگائے۔ پشیمان ہوں۔ مشال کو اپنی تلخ لفظ یاد آئے، لیکن میں نہیں، آخر کو میری اس ڈرامے کی بدولت میری محبت نے مجھ سے محبت کا اظہار کیا ہے۔ ارحم نے گمبھیر لہجہ میں کہتے اسے ایک جھٹکے سے اپنے نزدیک کیا۔ مشال لچکیلی ڈھال کی مانند اس کے سینے سے آن لگی، دونوں کی ناک ایک دوسرے سے مس ہوئی، جبکہ لب محض 1 انچ کی دوری پر تھے۔ مشال نے ارحم کی خمار بھری نظروں میں دیکھتے سر جھکایا۔ شرم نے اسے اپنی لپیٹ میں لیا۔ اور اگر میں اظہار نہ کرتی تو؟ ارحم کے کاندھے جگڑے وہ نظریں جھکائے منمنائی، تو میرے پاس پلان بھی تھا۔ ارحم جذبات سے بوجھل لہجہ میں کہتا اس کے عارض پر اپنی ناک ٹرس کرتا، اس کی بدن کی مہک میں گہرا سانس پڑ گیا۔ مشال نے اپنی آنکھیں سختی سے میچی، وجود میں برقی روسی دوڑ اٹھی۔ کیا؟ ارحم کے لب اپنے ہر نقش پر محسوس کرتے اس کے لفظ الفاظ بکھرے۔ زبردستی؟ میں پھر تم سے زبردستی شادی کرتے تو میں سب سے دور لے جاتا، کہیں ایسی جگہ جہاں ہم دونوں کے علاوہ اور کوئی نہ ہوتا۔ تم فرار اختیار کرتی اور ہر بار مجھ سے آ کر ٹکراتی، اور پھر تھک ہار کر میری سینے میں چپ جاتے، مجھے اپنا آپ سپرد کرتی۔ مشال کے کان کے نزدیک جھکتے اسے اپنے پلان بی کے بابت آگاہ کرتا ہوں۔ مشال کے کان کی لو اپنی دانتوں تلے دبا گیا۔ مشال نے اپنا نچلا لب ہاتھ تلے دبائے اپنی بے ساختہ عمر ڈالنے والی سسکی کا گلا گھونٹا۔ آپ میرے ساتھ زبردستی کرتے ارحم؟ ارحم کے دور ہو جانے پر وہ بے یقینی سے گویا ہوئی۔ ہاں،
अपनी मोहब्बत को ये अधूरा तो नहीं छोड़ सकता था ना बेगम। अरहम ने बिना तरद्दुद इस बात में सर हिलाया। मिसाल ने उसे मलामत करती नजरों से देखा, कबल इसके कि उसे फिर अपने इंतहाई नजदीक करता। मिसाल उसके सीने पर हाथ रखते उसे रोक गई। अरहम ने सवालिया नजरों से उसकी जानिब देखा। मिसाल उससे नजरें चुराती साइड टेबल की तरह से वो माला निकाल गई, जिसे उस कमरे में आते साथ उसने अपने गले से उतार दिया था। वजह ये थी कि ये माला वो अरहम के हाथों पहनना चाहती थी। माला निकालते मिसाल ने अरहम के हाथ में थमाते उसकी जानिब से रुख बदला, और हम उसकी इस हरकत का मफहूम समझते लबों पर मुस्कान सजाए। माला उसकी गर्दन की जीनत बनाते उसकी गर्दन पर अपने दहकते लब रखा। मिसाल अपनी आंखें मूंद गई। अरहम के हाथ अब उसकी पुश्त पर बंधी डोरियों से उलझने लगे, और मिसाल उसकी इस बेबाकी पर सुलगते तांबे की मानित सुर्ख होते पलटते अरहम के सीने में चेहरा छुपा गई। आज बचाओ की कोई रानी बेगम, आज फसली की शब है, आज हमारा मिलन होना हर हाल में तय है। अरहम उसका चेहरा अपने सीने से निकालते उसकी थोड़ी जगह अपने रूबरू लाते खुमार ज़दा लहजा में कहता। मिसाल के लोगों को अपनी गिरफ्त में ले गया। मिसाल बाहें उसकी गर्दन में डालते खुद स्फूर्तगी देते उसके लम्स की शिद्दत बर्दाश्त करते खुद में सिमटी, और अरहम उसकी जात में खोते उसके बदन के गहरे राज दरियाफ्त करता चला गया।